वतन छोड़ना है हुसैन को। इमाम अली मकाम ने कहा कि हिजरत की थी ना, हुजूर ने भी वतन छोड़ा था। दूर खड़े हैं नाना तेरे करम के खजीने की खैर हो, मैं जा रहा हूं तेरे मदीने की खैर हो। फिर हुसैन इब्ने अली वहां से निकले, बच्चे साथ, डटना पड़ा, भूख प्यास, बच्चों का साथ, फिर बच्चों की शहादतें, ये सारी चीजें इंसान को कमजोर कर देती हैं ना। लेकिन जिसकी शान बड़ी होती है उसकी आजमाइश भी बड़ी होती है। छोटी छोटी बातों से घबरा जाने वाली उम्मत, जरा जरा सी बात पर परेशान हो जाने वाले लोग, लड़खड़ाते कदम, उलझे ख्यालात, बेचैनियां, बेकरारियां, बहते आंसू और हर वक्त मजलूमियत का इजहार करती कौम अगर अपने कदमों पे खड़ा होना चाहती है, उम्मत अगर फिर से उम्मत साजी चाहती है, उम्मत अगर खड़े होके और अल्लाह की अता पर राजी रहकर अपनी जिंदगी गुजारना चाहती है, एक ही फार्मूला है, इस कौम को इमाम हुसैन की सीरत से आगाह कर दो। इस उम्मत को नबी पाक के शानों वाले नवासे की अजमतें बता दो। ये जो लोग सहमे सहमे, डरे डरे से, परेशान से, कमजोर से, गरीबी की बात करते, देहाती होने की बात करते, सहमी सहमी बातें करते, इन्हें कहो डरो ना। वो देखो परदेश में हुसैन इब्ने अली थोड़ी देर पहले हजरत अली अकबर की लाश मुबारक उठा के लाए हैं और ला करके खैमे में रखी है, लेकिन उन्हें पता है कल भी तो जाना है ना। उन्हें पता है ना कितने कुछ साल जीना है, बिल आखिर जाना तो है ना। जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है, इस जान की कोई बात नहीं, ये जान तो आनी जानी है। मौत बिस्तर पे भी आ जाया करती है, लेकिन जो मैदानों में डट के रहते हैं उनको तारीख जरा जिंदा रखा करती है। कमजोर जिंदगी ना गुजारो, डरी हुई जिंदगी ना गुजारो, और ये कभी ना कहो हाय हुसैन। हम हाय हुसैन वाले नहीं, हम वाह हुसैन वाले हैं। हमारे बुजुर्गों ने हमें यह सबक दिया है, हमने कहना वाह हुसैन। क्या कमाल कर दी इमाम अली मकाम ने, वाह हुसैन आपकी अजमत पे कुर्बान। इतने सारे दुखों के बावजूद जब शानों वाले नाना का शानों वाला पोता, अजमतों वाली मां का अजमतों वाला बेटा, जुर्रतमंद बाप का बेटा मैदान में निकलने लगा है, तो डरा डरा, सहमा सहमा, रो के, दिलासे दे के, आंसू पूछ के नहीं, बल्कि इमाम हुसैन ने डट के खड़े होके वो इमामा सर पे बांधा जो मोहम्मद अरबी ने अता फरमाया था, वो जुब्बा पहना जो नाना ने दिया था, वो तलवार पकड़ी जो शेरे खुदा मौला अली पकड़ते थे, और हुसैन मैयतों के बावजूद मैदान में आए, फरमाया सामने खड़े हो जाओ, तुम्हें खुतबा देना है, इसलिए कि मोहम्मद अरबी का तरीका है जुमे वाले दिन खुतबा दिया जाता है। पूरे वसूख से इत्माम हुज्जत किया। और हुसैन इब्ने अली ऐसे तो नहीं थे कि डरे बड़ा थे तो उनसे तलवार नहीं चली, उन्होंने तलवार चलाई, जो एक एक दो दो करके आते रहे वो कटते रहे, वो कटते रहे। फिर आवाज एक गूंजी पीछे से, वो अकेले अकेले क्यों जाते हो, तुम्हें पता है अली का बेटा है। अली का घर तो वो घर है कि जिस घर का हर एक बच्चा जिसे देखो वही शेरे खुदा मालूम होता है। अकेले अकेले जाओगे तो तुम चेहरे की रोशनी नहीं देख रहे, आंखों की सुर्खी नहीं देख रहे, मिजाज का वलवला नहीं देख रहे, तबीयत का बागपन नहीं देख रहे, और जवानी में शहादत की लज्जत से आशना मोहम्मद का नवासा नहीं देख रहे। जरा मिल के जाओ, हाँ हाँ हुसैन इब्ने अली शहीद हुए हैं पर शानो शौकत के साथ, हाँ हाँ हुसैन इब्ने अली दुनिया से तशरीफ ले गए हैं पर इज्जत, वकार और अजमत के साथ। हाँ हुसैन इब्ने अली का सर कटा है, मुखालिफ ने तो अपनी तरफ से नेज़े की नोक पे चढ़ाया था, पर हुसैन का सर बोल बोल के कह रहा था देख लो मैं कट भी गया हूं फिर भी सबसे ऊंचा हूं, वो देखो मैं सबसे ऊंचा हूं, सबसे ऊंचा हूं मैं।
اے حسین ابن علی نازش آلے نبی تم پر سلام، اے حسین ابن علی تم پر سلام، نازش آلے نبی تم پر سلام۔ کسی نے ایک بات کی تھی، اس نے حد کر دی، اس نے کہا مورخ تو کتنا کو لکھے گا، خطیب تو کتنا کو واز کرے گا، اور مصنف تو حسین ابن علی کی شان میں کہاں تک بات کرے گا؟ تو میرے امام کا باکپن، ان کی جرت، ان کی طاقت، ان کی ہمت، ان کا کمال، ان کا صبر، ان کی استقامت، ان کا حوصلہ، ان کی جواں مردی، ان کی ہمت کتنی کو بیان کرے گا؟ تو رہنے دے۔ اس نے کہا پھر کیوں رہنے دوں؟ کہنے لگے حسین ابن علی کی شان رفعت کوئی کیا جانے، یہ حسن جانے۔ حسین ابن علی کی شان رفعت کوئی کیا جانے، یہ حسن جانے، یہ علی جانے، یہ نبی جانے یا خدا جانے۔ ہماری طاقت نہیں ہے کہ ہم امام علی مقام کی عظمت کو بیان کر، بس چپ کر میرے علی، ایتھے جا نہیں ہو۔ امام کا تذکرہ بندے کو جوان کرتا ہے، باہمت کرتا ہے، جینے کا حوصلہ دیتا ہے، میدانوں میں کھڑا کرتا ہے۔ وہی ہے تیرے زمانے کا امام برحق، جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے اور موت کی شکل میں دکھلا کے تجھے جلوہ یار، زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، اے محبوب علیہ السلام ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرما دی۔ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، پس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی کریں۔ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن اطہر سے 6 اولادیں عطا فرمائی۔ پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں حضرت خدیجہ سے، اور 2 بیٹے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت کاملہ کے حضور کے دونوں بیٹے وصال فرما گئے۔ آپ کے جب دوسرے صاحبزادے کا وصال ہوا تو قریش مکہ کفار، انہوں نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ معاذ اللہ اپنے بغض اور عداوت کا بڑا کھل کے اظہار کیا۔ کل تک یہ لوگ صادق اور امین کہہ رہے تھے، اور آج جب ان کو دعوت دین دی ہے تو ان کی دعوتیں باہر آنے لگی ہیں۔ ان کی چونکہ عداوت تھی، بغض تھا، تو حضور کے دوسرے صاحبزادے جب وصال فرما گئے تو کہنے لگے کہ معاذ اللہ اب تو یہ ابتر ہو گئے، بیٹا ہی کوئی نہیں۔ جب تک یہ ظاہری طور پر موجود ہیں بات بنے گی، اور جب یہ چلے جائیں گے تو کون ہوگا ان کا مشن چلانے والا، کون ہوگا ان کا ذکر کرنے والا؟ بس معاذ اللہ خوشیاں منانے لگے، بغلیں بجانے لگے۔ یہ کفار مکہ کا طریقہ ہے، قریش مکہ کا، مشرکین کا طریقہ ہے۔ مسلمان کا یہ طریقہ نہیں کہ وہ اپنے مخالف کو مصیبت میں دیکھ کے تو خوشی کا اظہار کرے، یہ مسلمان کا طریقہ نہیں۔ جس شخص کے ساتھ ہمارا کسی وجہ سے اختلاف رائے ہو جاتا ہے، وہ معاذ اللہ کسی مشکل میں گرفتار ہو جائے تو ہم بڑا اظہار مسرت کرتے، دیکھا نا اب جو ہو، میں تو پہلے ہی کہہ رہا تھا۔ ہمیں تو ہمارے بزرگوں نے فرمایا ہے کہ دشمن مرے تے خوشی نہ کریے، کیوں؟ سجنا بھی تے مر جانا ہے، اوڑکتے دن آیا محمد اور کڑی نو ڈوب جانا ہے۔ اپنا رویہ کبھی بھی اتنا سخت نہ کریں، لہجے میں اتنی تلخی نہ لائیں کہ سامنے والے پہ مصیبت آ رہی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم کسی کی مصیبت کو دیکھ کے خوشی کا اظہار کرو گے نا، اسے اللہ نجات دے دے گا، تمہیں مصیبت میں مبتلا کر دے گا۔ کبھی بھی اظہار نہ کریں، کبھی بھی۔
किसी भी मौके पर किसी को मुश्किल में देखकर इस तरह का रवैया इख्तियार ना करें। बहुत सारे लोग बगले बजाते हैं, खुशी का इजहार करते हैं, देखा ना फलाना उलझ गया। ये तो तरीका मुशरिकीन मक्का का है, कुफार का तरीका है ये। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे का विसाल हो गया तो कहने लगे, देखा ना, हम ना कहते थे अब कौन जिक्र करेगा, अब कौन नाम लेगा। जब उन्होंने ये लफ्ज कहे तो मेरे अल्लाह ने कुरान मजीद नाजिल फरमाया, इतनी हसीन अंदाज में, इतनी सोहनी सूरत, फरमाया इन्ना आतैना कल कौसर, महबूब हमने आपको खैरे कसीर अता फरमा दी है। ये कौसर से क्या मुराद है? एक तो कौसर से मुराद है वो जामे कौसर, वो जन्नत की नहर जिसकी तैयारी कस्तूरी से की गई, सोने जवाहरात से जिसको सजाया सवारा गया, जिसके पास प्याले इस तरह पड़े होंगे, इतने प्याले होंगे जिस तरह आसमान पे तारे चमकते हैं, और प्यासी उम्मत जाएगी तो हुजूर जाम भर भर के उन्हें पिलाएंगे। एक तो कौसर से मुराद वो हौजे कौसर, जामे कौसर, और एक कौसर से मुराद दीन इस्लाम। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कौसर से मुराद कुरान पाक, कौसर से मुराद इस उम्मत को दिए गए वो अहकाम के जो करने में आसान है और अजर उनका ज्यादा है। कौसर से मुराद नबी पाक के मोजज़ात। इसी कौसर से मुराद रब फरमाते हबीब इन्ना आतैना कल कौसर, जिस तरह की औलाद आपको दी है किसी को नहीं दी। आपकी बेटियां, आपके नवासे, आपके शहजादे, इन्ना आतैना कल कौसर। क्या शान है सैयदा ज़ैनब की, क्या शान है हजरत रुकैया की, क्या शान है उम्मे कुलसूम की, सैयदा तैयबा ताहिरा उम्मे कुलसूम की, क्या शान है सैयदा फातिमा ज़हरा की, क्या मकाम है मौला अली शेर खुदा, क्या रुतबा है इमाम हसन का, क्या मकाम दिया है अल्लाह ने इमाम अली मकाम इमाम हुसैन को। एक कौसर से मुराद हुजूर की औलाद। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कौसर से मुराद रब फरमाता है महबूब जिस तरह के सहाबा आपको दिए हैं ना, दुनिया ढूंढेगी भी तो सिद्दीक़ अकबर जैसा नहीं मिलेगा। जमाना तलाश भी करे तो फारूक आजम जैसा पा ना सके, हजरत उस्मान गनी की मिसाल दोबारा ना मिलेगी। और कयामत तक मैदान भी सजेंगे, जंगें भी होंगी, लेकिन चर्चे और तज़किरे मौला अली शेर खुदा की तलवार के किए जाएंगे। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास फरमाते हैं कौसर का माना है हबीब आपको खैरे कसीर अता कर दी, और करेंगे नहीं कर दी, करेंगे नहीं कर दी, दे दी महबूब खैरे कसीर, आपको खैरे कसीर दे दी। अब आप पता क्या करें, फसल्लि लिरब्बिका, आप अपने रब के लिए नमाज पढ़े। इसका शुक्राना ये है कि आप नमाज पढ़े, वनहर और कुर्बानी करें। अल्लाह ने खैर कसीर दे दी, अब शुक्राने में नमाज पढ़े और कुर्बानी करें। इन्ना शानिया का हुआ अबतर, आपका दुश्मन जड़ कटा है। अबतर अरबी में उस जानवर को भी कहते हैं जिसकी दुम कटी हुई हो। आपका दुश्मन दुम कटा है। अबू जाल की औलाद मरी तो नहीं थी सारी, बल्कि अबू जाल की औलाद में तो हजरत इकरमा रदी अल्लाह ताला अन्हु उसके बेटे थे, उन्होंने तो कलमा पढ़ लिया था, हुजूर के गुलाम हो गए थे, पर कभी किसी ने कहा मैं अबू जाल की औलाद हूं। यजीद की कुछ सारी औलाद मर तो नहीं गई थी, कभी किसी ने कहा है मैं उसकी औलाद में से हूं। दुश्मनों की जड़ कटती है, दुश्मनों की। उन्होंने तो कहा था कि इनकी औलाद कोई नहीं, इनका जिक्र कैसे होगा। दुनिया के किसी कोने में भी चले जाओ, हर जगह तुम्हें सैयद मिलेंगे, सादात मिलेंगे। और जहां तक जिक्र की बात है, वरफाना लका जिक्र, अल्लाह फरमाते हैं हबीब हमने आपकी खातर आपके जिक्र को बुलंदियां अता फरमा दी। हर घर गली, हर हर नगर, हर कोने रसूल पाक का तज़किरा हो रहा है। करना क्या है, फसल्लि लिरब्बिका वनहर, आप नमाज पढ़े और कुर्बानी करें। कुरान पाक की आयत बताती है कि फसल्लि लिरब्बिका वनहर, पहले नमाज है,
پھر قربانی. یعنی عید والے دن پہلے نماز پڑھیں گے پھر قربانی کریں گے. عید سے پہلے قربانی کیوں نہیں کہ اللہ نے پہلے ذکر ہی نماز کا کیا ہے, قربانی کا ذکر ہی بعد میں. پہلے نماز پھر قربانی. قربانی شکرانے میں کریں. میرے عزیز, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے نا اسی لیے بڑے ذوق کے ساتھ قربانی کا درس دیا تھا. وجہ اس کی پتہ کیا ہے؟ اسلام کہتا ہے کہ امیر بندے اکیلے اکیلے خوشی نہ مناؤ, بلکہ غریبوں کو شامل کرو خوشیوں میں. چھوٹی عید کا موقع آیا تو فطرانہ رکھ دیا ساتھ, کرو نا خوشی, تو کھلاؤ غریبوں کو بھی, دو ان کو بھی. ہمارے ہاں تو فطرانہ نہیں, زکوٰۃ بھی اکثر لوگ رمضان میں ہی دیتے ہیں, اس کو بھی ساتھ شامل کر لیا گیا. آپ کے ہاں گھر میں بیٹا پیدا ہوا تو کہا عقیقہ کر لو, رشتہ داروں کو کھلاؤ, دوستوں کو کھلاؤ, غریبوں کو کھلاؤ. اگر آپ نے نکاح کیا تو کہا ولیمہ ضرور کرنا, خوشیوں میں دوسروں کو شریک کرو. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ولیمہ ضرور کرنا, چاہے بکری کا بچہ ہی ذبح کر لو, ولیمہ ضرور کرو, دوستوں کو لوگوں کو شامل کرو. بڑی عید آ گئی تو فرمایا عید بھی پڑھو اور قربانی بھی کرو. لوگوں کو اپنی خوشیوں میں شامل کرو, رشتہ داروں کو بھی دو, دوستوں کو بھی دو, اپنوں کو بھی دو, اور غرباء کو بھی شامل کرو. ہم نے پتہ کیا کیا ہے؟ آہستہ آہستہ کر کے جیسے جیسے دولت زیادہ آئی لوگوں کے پاس, ان کے خرچے بڑھ گئے, ہمارے اخراجات زیادہ ہو گئے, پھر ہم بند ہو کے رہ گئے اپنے آپ میں. غریب بھی اپنی غریبی میں بند ہے, اسے بھی اگر کوئی چیز میسر آتی ہے تو وہ اکیلا قبضہ کرنا چاہتا ہے, معذرت کے ساتھ, ناراض نہیں ہونا. وہ بھی اپنی جگہ بند ہے, بانٹ کے نہیں دیتا. اگر غریب بھی تھوڑا تھوڑا بانٹے, دائیں بائیں دیکھے, تو پھر تو میرے رسول پاک کا وہ فرمان بھی بڑا خوبصورت ہے کہ حضور نے فرمایا کہ